अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। B1 लैंग्वेज सर्ट की हम तैयारी कर रहे हैं और इसमें हम बात कर रहे हैं राइटिंग की। इसके इससे जो पहली वीडियो थी उसमें मैं राइटिंग जो पार्ट 1 है उसके बारे में आपको बता चुका हूँ कि वो कैसे करना है। उसका जो टास्क था वो मैंने आपको समझा दिया था, वो कैसे करना है। और ये 4 मॉड्यूल्स वाले जो हैं B1 कर रहे हैं, ये उनके लिए ख़ास तौर पर आजकल जो लोग यूके के लिए तैयारी कर रहे हैं और जनरल आइट्स की जगह ये कर रहे हैं लैंग्वेज सर्ट, ये उनके लिए। तो इसमें जो डिफरेंस है वो मैंने आपको ऑलरेडी पिछली वीडियो में बता दिए थे। अगर नहीं आपने वीडियो देखी मैं फिर बता देता हूँ। आइट्स की तरह इसमें भी 2 टास्क है राइटिंग में। आपके सामने ये पहला टास्क है पार्ट 1, इसमें लेटर है। जबकि आइट्स में आपके पास अगर आप एकेडमिक वाले हैं तो रिपोर्ट आपने लिखनी होती है। अगर आप जनरल आइट्स कर रहे हैं तो आपने एक लेटर लिखना होता है। लैंग्वेज सर्ट में पहला भी लेटर है और दूसरा भी लेटर है, जबकि आइट्स में दूसरा आपका ऐसे होता है, चाहे आप एकेडमिक वाले हैं या जनरल वाले हैं। तो जो पहला लेटर है वो उसका मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था। ये दोबारा दिखा देता हूँ कि ये लेटर होता है अमूमन ऑफिशियली आप किसी गवर्नमेंट के अदारे को लिख रहे होते हैं, किसी कंपनी को लिख रहे होते हैं, बैंक को लिख रहे होते हैं। ये ऑफिशियल लेटर होता है और इसमें आपने जो वर्ड्स लिखने होते हैं ये आपके सामने है 70 to 100, यानी कि 70 से 100 के दरमियान आपने वर्ड्स लिखने होते हैं। बात मुख्तसर करनी होती है। जो आपको टास्क दिया जाता है उसके मुताबिक आपने बात करके बात को ख़त्म करना होता है। जबकि इससे अगला लेटर जो है वो ऑफिशियली नहीं होता। वो लेटर होता है हम किसी दोस्त को लिखते हैं, बहन भाई को लिखते हैं, अपनी वालिदा को, वालिद को, ठीक है, अपने फ्रेंड को, किसी को भी ये हमने लिखना होता है। इसमें जो लिमिट होती है वर्ड्स की वो होती है 100 से 120, 100 या 120 वर्ड्स, इससे ज़्यादा नहीं। आप अगर ज़्यादा वर्ड्स लिखेंगे तो एग्जामिनर के माइंड में जो बात आती है वो ये आती है कि आप में एबिलिटी नहीं, आप कैपेबल ही नहीं है कि आप दरिया को कुएं में बंद कर सकें, अपनी बात पहुंचा सकें। आपको बहुत सारी बातों का सहारा लेना पड़ता है इधर उधर। तो ये चीज़ का भी ध्यान रखें। बाज़ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अपना जो शोही ख्याल मारने के लिए, अपना आप दिखाने के लिए कि मैं बड़ा लायक फाइक हूँ, तो वो ये करते हैं कि वो जितना रिक्वायर होता है टास्क उससे ज़्यादा कर जाते हैं। तो उससे जो पॉजिटिव इम्पैक्ट आने की जगह नेगेटिव आ जाता है, तो इससे बचें। राइटिंग टू टास्क में लिखा हुआ है राइट अ लेटर टू अ फ्रेंड, दोस्त को खत लिखना है। टेल योर फ्रेंड अबाउट अ न्यू हॉबी, एक न्यू हॉबी, नए मशगले के बारे में उसे बताना है। डैट यू हैव जस्ट स्टार्टेड डूइंग, जो आपने अभी स्टार्ट किया है करना, आपने अभी उसकी शुरुआत की है, कोई एक नई हॉबी है वो आपने अपना लिया। एक्सप्लेन व्हाट यू लाइक अबाउट इट, आपने एक्सप्लेन ये करना है कि उसके बारे में आपको पसंद क्या है। और आगे उसने लिखा हुआ है 100 से 120 वर्ड्स लिखने हैं। वर्ड्स लिखने हैं, लाइनें नहीं लिखनी। ये ना हो आप 120 लाइनें। अब यहाँ मैं आपको सिर्फ समझाऊंगा कि ये टॉपिक किस तरह से किया जा सकता है, मैं टॉपिक करके नहीं दिखाऊंगा। हर एक आप में से इंग्लिश जानते हैं, अच्छी जानते हैं, वो लिख सकते हैं, हर एक अपने ज़रिए से लिख सकता है, गूगल करके इसे याद कर सकता है। और ज़रूरी नहीं कि यही आए, लेकिन इससे मिलता जुलता भी आ सकता है। लिखा हुआ जी राइट लेटर टू फ्रेंड, आपने यहाँ अपने नाम लिख सकते हैं दोस्त का, कोशिश करें कि ना लिखें, बेहतर यही होता है। टेल योर फ्रेंड अबाउट अ न्यू हॉबी दैट यू हैव जस्ट डूइंग। अब सबसे पहले जो चीज़ देखने वाली होती है, मैं अक्सर आपको बताता हूँ कि आपने ये देखना होता है कि मैं किस चीज़ में अच्छा हूँ, कौन सा टॉपिक है जिसके ऊपर मुझे ज़्यादा बात करनी आती है। अब हॉबी में आपकी बहुत सारी, अब हॉबी में बंदे स्पोर्ट्स भी ले आते हैं, गेम्स भी ले आते हैं। हॉबी को कुछ महसूस करें। रीडिंग आपकी हॉबी हो सकती है, आप उसको हॉबी कर सकते हैं। गार्डनिंग आपकी हॉबी हो सकती है, ठीक है। कोई इसके अलावा लैंग्वेज लर्निंग हो सकती है आपकी हॉबी। कॉइन्स कलेक्शन हो सकती है, आप डिफरेंट कॉइन्स को कलेक्ट करते हैं। और कई लोगों की, लड़कियों की डॉल्स कलेक्शन होती है, वो मुख्तलिफ डॉल्स जो है मुख्तलिफ मुल्कों की गुड़ियाँ जो होती हैं उनको इकट्ठा करती हैं। तो इस तरह की आप, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो क्रिकेट को हॉबी बना रहे होते हैं, फुटबॉल को हॉबी बना रहे होते हैं, तो वो स्पोर्ट्स में आ जाता है, तो उससे भी नेगेटिव मार्किंग शुरू हो जाती है। और बाज़ औक़ात कुछ इस तरह के सख्त एग्जामिनर होते हैं कि वो आपका सारा ही जवाब गलत कर देते हैं। तो आप सोचते हैं कि मैंने लिखा तो ठीक था, इंग्लिश भी ठीक थी, ग्रामर ठीक थी, मसला क्या हुआ? मसला यही होता है।
اچھا نیو ہابی جو ہے اس میں آپ لے لیں، فار ایگزامپل ریڈنگ کو لے لیتے ہیں، اگر میں ریڈنگ کو کرتا ہوں جی، ریڈنگ میری نیو ہابی ہے، میں نے اس کو ابھی سٹارٹ کیا ہے اور مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے۔ میں یہ بات ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں اس میں کیا کیا پوائنٹس میں اس کو بتاؤں گا، مجھے یہ بڑا پلیئر فیل ہوتا ہے اس میں کہ میں نئی نئی کتابیں پڑھتا ہوں مختلف موضوعات پہ، اور میں اپنا کوئی بھی فیوریٹ موضوع بتا سکتا ہوں۔ ریلیجن میرا فیوریٹ موضوع رہا ہے، تو مجھے اب اپنے ریلیجن کے علاوہ دوسرے ریلیجنس کو بھی پڑھنے کا موقع مل رہا ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح دنیا نے ایوالو کیا، کس طرح لوگ آئے جنہوں نے دنیا کو بدلا، بڑے بڑے نام میرے سامنے آئے، تو مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے چیزیں دیکھنے کا۔ مجھے بہت ساری کامن چیزیں مل رہی ہیں کچھ ریلیجنز میں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ انسانیت کیسے کہاں سے شروع ہوئی ہے، کہاں جا رہی ہے، کیسے ایڈوانس ہوئی، یہ ساری چیزیں۔ اور اس کے علاوہ میں ٹریولنگ کا شوقین ہوں، میں ٹریولز پہ کتابیں پڑھ رہا ہوں، یہ اب میرا فیوریٹ رائٹر ہے۔ بہت ساری چیزیں اگر لکھنا چاہیں تو آپ ریڈنگ پہ لکھ سکتے ہیں، اگر کوئی ناولز کا شوقین ہے اس پہ لکھ سکتا ہے، ڈائجسٹ جاسوسی والے ناولز ہیں ان پہ لکھ سکتا ہے۔ ہر ایک نیش کی بکس آپ کو مل جاتی ہیں جب آپ بکس کی بات کرتے ہیں، اس کو ایکسپلین کرنا آسان۔ گارڈننگ کی اگر بات کرتے ہیں آپ تو آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ مجھے پھولوں سے پودوں سے بڑا پیار تھا، مجھے سبزیاں اگانی اچھی لگتی تھی، مجھے یہ بیج جو ہے میں بازار سے لاتا تھا، میں یہ کرتا تھا، اب میں نے یہ شروع کر لیا ہے، مجھے کسی کو دیکھ کے جو ہے اس کا شوق مجھے بھی آ گیا۔ تو اس طرح سے آپ گارڈننگ کا کر سکتے ہیں، کوئنز کا کر سکتے ہیں، اور مختلف ممالک کو بتا سکتے ہیں کہ انگلینڈ کی جو کوئنز ہیں ان کو یہ نام دیا جاتا ہے ان کوئنز کا، اور اتنے سے اتنے تک کوئنز ہوتے ہیں ان کے انگلینڈ میں۔ پھر جرمنی چلے جائیں، آئرلینڈ کا بتا دیں، پاکستان میں جو کوئنز چل رہے ہیں ان پہ جو تصویریں لگی ہوئی ہیں ان کے بارے میں بتا دیں، تو 3 4 ملک 5 ملک کے اگر آپ کوئنز کے بارے میں بات کر دیتے ہیں اور ایکسپلین کر دیتے ہیں کہ آپ کو ان میں چیز اچھی کیا لگتی ہے، تو آپ کا یہ ٹاسک مکمل ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے کر کے آپ نے یہ ٹاسک کرنا ہے۔ اینڈ پہ جو آپ کا فرینڈ ہے اس کو اینڈ پہ آپ نے جب لیٹر ختم کرنا ہے، یورز فرینڈ، یورز ٹرولی، ٹھیک ہے، یا یورز سنسیئرلی، اس طرح کر کے آپ ختم کر دیں گے، اور کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے رائٹنگ ٹاسک 2 میں، اور یہاں آپ کی رائٹنگ ختم ہو جاتی ہے۔ 50 نمبرز ہوتے ہیں اس کے، اور 33 والا پاس ہوتا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ نے 50 آؤٹ آف 50 لینے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی رائٹنگ کی۔ یہ ہمارا ٹیسٹ 2 تھا، اور 2 کے ہم نے دونوں پارٹس مکمل کر لیے۔ انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیوز آئیں گی ان میں پھر ہم لسننگ کریں گے، اگلا ٹیسٹ 3 کی لسننگ کے بعد پھر ریڈنگ، اور ریڈنگ کے بعد جو اس کے رائٹنگ ٹاسک ہوگے وہ میں دیکھوں گا، وہ آپ کو سمجھاؤں گا انشاءاللہ۔ تو پھر سپیکنگ کی جو چیزیں رہ جائیں گی، سپیکنگ پہ بھی ہم لگاتار ویڈیوز بنائیں گے۔ آپ کو پارٹنر جو مل گیا تو پھر اس کے ساتھ سپیکنگ کر کے دکھاؤں گا کہ کس طرح کرتے ہیں۔ اگر پارٹنر نہ ملا تو آپ کو چیزیں سمجھا دوں گا۔ تو مجھے امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں، کالز وغیرہ میسج آپ کوشش کیجئے کہ نہ کریں، اور اگر کوئی زیادہ ضروری بات ہے تو آپ واٹس ایپ پہ وائس میسج کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔